अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है मेरे अजीज दोस्तों। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अपने घरों में महफूज, सेहतमंद और खुशहाल होंगे। हमारा आज का टॉपिक होगा बाबूना फार्माकोलॉजी पार्ट 3 या बाबूना से मुख्तलिफ अमराज का इलाज पार्ट 3। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल जंबीले शुमाइल। शुरू करते हैं अपना आज का टॉपिक, लेकिन आपको डिस्क्रिप्शन में पार्ट 1 और 2 का लिंक मिल जाएगा, आप उसे वहां से चेकआउट कर सकते हैं। सबसे पहले हम चलेंगे जमात बराए रमदे चशम अत्तफाल की तरफ, यानी बच्चों की आंखें जो जिनकी दुखती हो उनके लिए बहुत ज्यादा मुफीद है। इसके लिए आपने क्या करना है, होगा शाफी। नुस्खा ये होगा हल्दी, गेरू, मकू खुश्क, रसोत, गुले बाबूना। हर एक 3 माशा लेकर सब अदविया को पानी से बारीक पीस कर गर्म करके आंखों के ऊपर जमात कर दें। बच्चों की दुखती हुई आंखों में फौरी आराम आएगा। आजमा कर देखें, मुजर्रब है। अब हम चलते हैं दाफाए शबे कोरी यानी अंधराता की तरफ, जिसे अक्सर लोग अंधराता, शबकोरी, रतुंधा, रात को नजर न आना, इसके कई नाम हैं। हम इसके नुस्खे की तरफ चलते हैं। होवा शाफी, बाबूना 6 माशा, मर्जनजूश 6 माशा। दोनों को एक एक सेर पानी में जोश देकर आंखों को धोना बेइंतहा मुफीद है। आहिस्ता आहिस्ता नजर ठीक हो जाती है और शबकोरी खत्म हो जाता है। अब हम चलते हैं रोजकोरी यानी कि दिन को नजर न आना की तरफ। होगा शाफी, गुले बाबूना आपने लेना है 1.5 तोला, बनफशा 1 तोला, तुख्मे खत्मी 6 माशा। सबको आध सेर पानी में जुशाएं और भाप दे दें। जिनकी नजर कमजोर है या जिनका ऐनक या चश्मा लगा हुआ है, आहिस्ता आहिस्ता उन्हें नजर आना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा मैं आपको एक और नतूल जहर इसके लिए कह दूं। इसके लिए आपने लेना है बाबूल, अकीलुल मलिक, खशखाश, ताज़ा, सफेद। हर एक सब को आपने लेना है कम से कम 4-4 तोला और इन सब को गर्म करके आपने अपने सर पर नतूल करना है। इंशाल्लाह मर्ज रोजकोरी यानी दिल के वक्त नजर न आने के लिए बेइंतहा मुफीद है। अब हम एक और नतूल की तरफ चलते हैं। यह है बाबूना 1 तोला, मर्ज बख्शुक 1 तोला, सुम्बुलत 3 आपने लेना है 1 तोला। सबको 2 सेर पानी में जोश दे के नतूल करें। ये किसके लिए है? ये हवाल दाऊ, जाज यानी कि भेंगापन और टेढ़ी नजर के लिए बेइंतहा मुजर्रब है। आप इसे इस्तेमाल करें तो ये नजर आहिस्ता आहिस्ता टिक जाएगी। अब हम चलते हैं कान की तरफ। कान दर्द के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे। कान दर्द के लिए आपने बनाना है गुले बाबूना, अकीलुल मलिक, अफ्तासिन रूमी। हर एक 3-3 तोला लेकर गाओ शीर में जोश देकर इसका आपने एक बार टकोर करनी है और आप इसको जमात भी बना सकते हैं। ये दर्द गोश्त हल्द में बेइंतहा मुफीद है। अब हम चलते हैं दूसरे उसकी तरफ। तो जनाब इसमें आपने ये लेना है कि अफ्यून, जाफरान हर एक माशा, तुफ्मे खत्मी, गुले बाबूना, गेरू हर एक 6 माशा। आबे मको सब्ज में नीम गरम करके आपने कान पर जमात करना है। कान दर्द के लिए बेइंतहा मुफीद है। अब हम चलते हैं एक भाप की तरफ। गुले बाबूना, अकीलुल मलिक हर एक आपने 2-2 तोला। उसके अलावा 11 तोला आपने बीख अजखर पोस्ट, बीख बादबां, बीख कराफस, गुले खुश्क, गुले सुर्ख हर एक 16 माशा। सबको 10 सेर पानी में जुशाएं। जब पानी 3 किलो रह जाए तो बदस्तूर कानों तक बुखारात पहुंचाएं और कानों के इर्द गिर्द नसूल करें। लेकिन ये बात ख्याल में रखें कि पानी कान के अंदर न जाए। गरानी गोश्त को जायल करता है जो मसल के बाद पैदा होती है। अब हम चलते हैं एक और भाप की तरफ, जो कि है कान के बजने के लिए। इस किस्म का भी आपने इसमें पानी को पकाना है। इसमें आपने बाबूना और पुदीना और अफ्तासिन को पकाकर भाप देंगे। इंशाल्लाह फायदा होगा। इस किस्म के अमराज सबब जमा री या बुखारात के होते हैं, इसलिए ये नुस्खा बेइंतहा अक्सीर है। बहरेपन के लिए एक नादर चुटकुला मैं आपको बताती चलूं। बाबूना 3 माशा, अकीलुल मलिक 3 माशा, कैसूम 3 माशा, पुदीना सबको 1 किलो पानी में जोश दे लें और अच्छी तरह भाप लें, खास तौर पर कान के लिए। ये नुकसान समा बादलान समा के लिए बेइंतहा मुफीद है।
اس کے علاوہ ایک اور سکل السماعت کے لیے میں آپ کو نسخہ حاضر کرتی ہوں۔ اس کے لیے آپ نے لینا ہے روغن بابونا، بادام تلخ، اسارا، افسون 3 ہم وزن لے کر نیم گرم کان میں ڈالیں۔ سکل سے سماعت کے لیے بے انتہا مجرب ہے۔ یہ نسخہ ابن نور کی طرف منسوب کیا جاتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں ایک عرق کی طرف۔ جی ہاں، یہ عرق ہوگا کانوں میں ڈالنے کے لیے۔ تو کانوں میں ڈالنے کے لیے آپ نے بنانا ہے روغن بابونا، بادام تلخ، اسارا، افنا تسین، عقیل الملک، انیب الشتاب، یہ سب آپ نے اچھی طرح ہم وزن لے کر انہیں پکانا ہے۔ جب یہ پکنا شروع ہو جائے تو اس میں روغن بابونا ڈال دیں اور اتنا پانی جلا لیں کہ یہ ایک روغن کی شکل اختیار کر لے، یعنی تمام پانی جل جائے۔ اس کو اچھی طرح سنبھال کے رکھیں۔ سکل سماعت کے لیے مجرب ہے، دافع سد کان ہے اور آپ کے ہر طرح کے کان کے مسئلے کے لیے بے انتہا مفید ہے۔ اب ہم چلتے ہیں ایک بھاپ کی طرف جو کہ بہت ہی زیادہ اکثیر ہے، خاص طور پر سدہ کان دفع کے لیے۔ بابونا 3 ماشا، عقیل الملک 3 ماشا، انب السلب 3 ماشا، سخ 1 پاؤ پانی میں جوش دے کر بھاپ لیں۔ فوائد سدہ کان کے لیے بے انتہا مفید ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں ایک ایسے نسخے کی طرف جس میں جو کہ ہونٹوں کے پھڑکنے کے لیے ہے، دافع اختلاج شفت۔ اس کے لیے آپ نے لینا ہے روغن بابونا 1 تولہ، روغن کسب 1 تولہ، روغن بادام 1 تولہ۔ اسے ہونٹوں پر لگا لیں۔ اختلاج شفت کے لیے بے انتہا مفید ہے۔ اب ہم چلتے ہیں ایک ایسی بیماری جو کہ عام نہیں لیکن اکثر لوگوں کو ہوتی ہے، جو کہ کہلاتی ہے ہونٹوں کی بواسیر۔ تو چلتے ہیں نسخے کی طرف۔ ہووا شافی، مسور، بابونا، عقیل الملک، ختمی برابر وزن لے کر پانی میں پکائیں اور اس کے بعد اسے کوٹیں۔ انڈے کی زردی اور مرغیوں کی چربی دونوں میں بوقت ضرورت جتنا آپ ہو سکے اسے ملا لیں اور ایک اسے لیپ کی صورت دے لیں۔ یہ اسے اپنے ہونٹوں پر اپلائی کریں۔ ہونٹوں کی بواسیر کے لیے بے انتہا مناسب ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور دوسرا نسخہ بھی بتا دیتی ہوں اسی کے ساتھ۔ ہووا شافی، بابونا ختمی، عقیل الملک باریک کر لیں اور زردی بیضہ مرغ اور مرغ کی چربی میں پگھلا کر شامل کریں۔ بواسیر الشفت کے لیے انتہائی مفید ہے۔ اب ہم چلتے ہیں روغن دافع لق و فالج۔ ہووا شافی، لونگ 3 ماشا، ہرکا 3 ماشا، جال و وتری 1 ماشا۔ تمام ادویہ کو کوٹ کر چھان کر رات کو عرق اجوائن میں اچھی طرح بھگو لیں، صبح اس کو جوش دیں، پھر روغن بابونا ڈال کر 3 تولہ ڈال کر اسے بھی خوب پکائیں۔ پانی اور ادویہ جب جل جائیں تو اتار کر شیشی میں محفوظ کر لیں۔ حسب ضرورت اس تیل کی مالش کریں۔ فوائد لقوہ فالج کے لیے تریاک صفت روغن ہے، مجربات نورانی سے اسے لیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور نسخہ بھی اس کے ساتھ ہی بتا دیتی ہوں جو کہ دافع لقوہ کے لیے ہی ہے۔ بابونا آپ نے لینے ہیں 2 تولہ، عقیل الملک 6 ماشا، روغن گل 2 تولہ، موم سفید 2 تولہ۔ کروتی بنا کر گردن پر مالش کریں۔ لقوہ کے لیے بے انتہا مفید و مجرب ہے۔ اب ہم چلتے ہیں دانت کی طرف۔ جی ہاں، دانت اس کے لیے مضمضہ مفید الداندانہ۔ اچھا جی، اس کے لیے آپ نے لینا ہے نسخہ ہے ہووا شافی، بابونا 6 ماشا، تخم ختمی 6 ماشا، تخم شبت 6 ماشا، حلبہ 6 ماشا یعنی کہ میتھی، جسے میتھی دانہ بھی کہا جاتا ہے۔ سب کو 2 سیر پانی میں جوش دے کر اپنے دانتوں پر اسے کلی کریں۔ درد دانداں کے لیے بے انتہا مفید ہے۔ دانتوں میں اگر آپ کے درد ہے، خون رستا ہے، یہ ان تمام چیزوں کے لیے بہترین شافی ہے۔ اب ہم چلتے ہیں ایک مرہم دافع سکل اللسان کی طرف۔ ہووا شافی، سداب 6 ماشا، شونیز 6 ماشا، روغن بابونا 2 تولہ، جوزوبا 1 ماشا، موم سفید 6 ماشا۔ سب کو ملا کر مرہم بنا کر زبان کے اوپر لگائیں۔ فوائد سکل اللسان ہے اور لکل اللسان کے لیے بہترین دوا ہے اور مصدقہ ہے۔ اس میں کسی شک کی گنجائش نہیں۔ آپ اسے استعمال کریں اور اپنی زبان کے ہر مسئلے کو حل کر لیں۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو مفید لگی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو مفید لگی ہو تو پلیز لائک، سبسکرائب
and share my channel Zambile Shumail. Allah Hafiz.